मौजू एक स्क्रिप्ट पानी के अंदर गौताखोरी। तारुफ मेजबान स्लैश पेश कुनिंदा। आज के दिलचस्प मौजू में सबको खुश आमदीद। पानी के अंदर गौताखोरी। चाहे अब एक तजर्बाकार गौताखोर हूं या समंदर की गहराइयों से मुतवज्जे होने वाला कोई, ये दिलकश खूबसूरती, एडवेंचर और साइंस की दुनिया का सफर है। मिनट 1 पानी के अंदर गौताखोरी किया है। मेजबान स्लैश पेश कुनिंदा। पानी के अंदर गौताखोरी पानी के अंदर की दुनिया को दरियाफ्त करने, मुताला करने, ऐसे लुत्फ अंदोज होने के लिए खुसूसी आलात का इस्तेमाल करते हुए पानी की सतह से नीचे उतरने की मशक। गौताखोर आमतौर पर आतोसकोबा गेयर का इस्तेमाल करते हैं, जो आजादाना नक्लो हरकत की इजाजत देता है। मुफ्त डाइविंग जैसी दीगर तकनीकें, जहां मास्क और पंखों के अलावा कोई सामान इस्तेमाल नहीं किया जाता। पानी के अंदर गौताखोरी हमें मुतहर्रिक मरजान की चट्टानों से लेकर पुरस्रार जहाज के मलबे तक आबी जिंदगी का करीब से तजुर्बा करने की इजाजत देती है। ये एक मुनफरिद खेल है और तहकीक और तहफ़्फ़ुज़ का एक अहम जरिया है। मिनट 2 पानी के अंदर गौताखोरी की अक़साम। मेजबान स्लैश पेश कुनिंदा। पानी के अंदर गौताखोरी की मुख्तलिफ अक़साम हैं, हर एक मुख्तलिफ मकासद और माहौल के लिए मौजू है। आइए चंद पर एक नजर डालते हैं। स्कूबा डाइविंग ये तफरीही गौताखोरी की सबसे मकबूल शक्ल है, जहां गौताखोर तवील अरसे तक पानी में डूबे रहने के लिए सेल्फ कंटेंड अंडर वाटर ब्रीथिंग अपरेटस स्कूबा का इस्तेमाल करते हैं। स्कूबा डाइविंग आपको पानी के अंदर गारों, चट्टानों और जहाजों के मलबे को तलाश करने की इजाजत देती है। मुफ्त गौताखोरी पानी के अंदर गौताखोरी के लिए एक ज्यादा मुरस्सा तरीका, जहां गौताखोर सांस लेने का सामान इस्तेमाल करने के बजाय अपनी सांस को रोकने पर इन्हिसार करते हैं। मुफ्त गौताखोरी एक सनसनीखेज चैलेंज है और उसके लिए फेफड़ों की जबरदस्त सलाहियत और जिस्मानी कंट्रोल की जरूरत होती है। कमर्शियल डाइविंग पेशावराना मकासद के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जैसे पानी के अंदर तामीर, मुरम्मत का काम और साइंसी तहकीक। इसके लिए खुसूसी आलात की जरूरत होती है और इसमें अक्सर मखसूस तरबियत के साथ गहरे गौते शामिल होते हैं। तकनीकी डाइविंग गौताखोरी की एक ज्यादा जदीद शक्ल, जिसमें गहरे समंदर की तलाश, गार में गौताखोरी और मलबे से गौताखोरी शामिल है। इसमें शामिल पेचीदगियों और खतरात की वजह से गैस के खुसूसी मरकब और जदीद तकनीकों की जरूरत हो सकती है। मिनट 3 पानी के अंदर गौताखोरी में इस्तेमाल होने वाला सामान। मेजबान स्लैश पेश कुनिंदा। चाहे आप अभी शुरू कर रहे हों या समंदर की गहराई में गौताखोरी कर रहे हों, हिफाजत और आराम के लिए सही गियर जरूरी है। आइए स्कूबा डाइविंग में इस्तेमाल होने वाले अहम आलात पर गौर करें। मास्क और स्नॉर्कल। मास्क आपको पानी के अंदर वाज़े तौर पर देखने देता है, जबकि स्नॉर्कल आपको सतह पर तैरते हुए सांस लेने की इजाजत देता है। पंखों का इस्तेमाल खुद को पानी के अंदर मुअस्सर तरीके से आगे बढ़ाने के लिए किया जाता है, जिससे ज्यादा कंट्रोल शुदा और तवानाई की बचत की नक्लो हरकत होती। वेट सूट और ड्राई सूट। ये सूट आपको गर्म रखते हैं और आपकी जिल्द को ठंडे पानी के दर्जा हरारत, खुरचने और समुद्री जिंदगी से बचाते हैं। टैंक और रेगुलेटर। टैंक में कंप्रेस्ड हुआ है, जबकि रेगुलेटर टैंक से हवा के बहाव को कंट्रोल करके सांस लेने में मदद करता है। टैंक आमतौर पर आपकी पीठ पर पट्टा होता है। बोइनसी कंट्रोल डिवाइस BCD। ये बनियान गौताखोरों को अपनी खुशहाली को कंट्रोल करने की इजाजत देता है, जिससे गौताखोरी के दौरान उन्हें चढ़ने, नीचे उतरने या गैर जानिबदारी को बरकरार रखने में मदद मिलती है। डाइव कंप्यूटर। ये आला आपकी गहराई, पानी के अंदर वक्त और आपके टैंक में बाकी हुआ की मिकदार को ट्रैक करता है, जो आपकी हिफाजत को यकीनी बनाता है। मिनट 4 हिफाजती तहफ़्फ़ुज़ात। मेजबान स्लैश पेश कुनिंदा। जब पानी के अंदर गौताखोरी की बात आती है तो हिफाजत सबसे अहम होती है। यहाँ चंद जरूरी हिफाजती निकात हैं। सर्टिफाइड हासिल करें। गौताखोरी से पहले आपको किसी तस्लीम शुदा इदारे से सर्टिफिकेशन कोर्स मुकम्मल करना होगा, जैसे ANAI। ये कोर्सेज गौताखोरी के बुनियादी उसूल सिखाते हैं और इस बात को यकीनी बनाने में मदद करते हैं कि आप खतरात और जरूरी एहतियाती तदाबीर को समझते हैं। कभी अकेले गौता न लगाएं, हमेशा एक दोस्त के साथ गौता लगाएं।
یہ ڈائیونگ کا ایک معیاری اصول ہے تاکہ یہ یقینی بنایا جا سکے کہ ہنگامی صورتحال میں مدد دستیاب ہے۔ اپنی ایئر سپلائی کی نگرانی کریں، اس بات پر نظر رکھیں کہ آپ کے ٹینک میں کتنی ہوا باقی ہے تاکہ ختم ہونے سے بچا جا سکے۔ زیادہ تر غوطہ خور تہائی اصول کی پیروی کرتے ہیں، نزول کے لیے ہوا کا 1/3، نیچے کے وقت کے لیے 1/3 استعمال کریں اور آخری تہائی کو اپنے چڑھائی کے لیے رکھیں۔ دھیرے دھیرے چڑھنا، بہت تیزی سے چڑھنا ڈیکمپریشن کی بیماری کا سبب بن سکتا ہے جسے موڑائی بھی کہا جاتا ہے۔ ہمیشہ آہستہ آہستہ اٹھیں، عام طور پر 30 فٹ فی منٹ سے زیادہ کی رفتار سے۔ اپنے کانوں کو برابر کریں، جیسے جیسے آپ نیچے آتے ہیں دباؤ بڑھتا جاتا ہے۔ تکلیف اور چوٹ سے بچنے کے لیے اپنے نتنوں کو چٹکی بھرتے وقت اپنی ناک سے آہستہ سے باہر نکال کر اپنے کانوں کو برابر کرنا یقینی بنائیں۔ منٹ 5 پانی کے اندر کی دنیا۔ میزبان / پیش کنندہ، اب آئیے اس دلچسپ حصے کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ جب آپ غوطہ خوری کر رہے ہوں گے تو آپ کیا دیکھیں گے؟ پانی کے اندر کی دنیا ناقابل یقین نظاروں کا خزانہ ہے۔ یہاں کچھ جھلکیاں ہیں: مرجان کی چٹانیں، یہ متحرک ماحولیاتی نظام مچھلیوں، غیر فقری جانوروں اور پودوں کی زندگی کی ہزاروں اقسام کا گھر ہے۔ مقبول غوطہ خور مقامات میں آسٹریلیا میں گریٹ بیریئر ریف اور کیریبین میں مرجان کی چٹانیں شامل ہیں۔ جہاز کے ملبے، ڈوبے ہوئے جہاز کو تلاش کرنا حقیقی زندگی کے خزانے کی تلاش میں قدم رکھنے کے مترادف ہے۔ بہت سے ملبے سمندری زندگی کا گھر ہیں اور اکثر گہرے پانیوں میں واقع ہوتے ہیں۔ سمندری زندگی شاندار سمندری کچھووں سے لے کر متجسس ڈالفن اور رنگ برنگی مچھلیوں کے اسکولوں تک، غوطہ خوری آپ کو سمندری زندگی کے ساتھ اس طرح بات چیت کرنے کا موقع فراہم کرتی ہے کہ کوئی دوسری سرگرمی نہیں کر سکتی۔ غاروں اور پانی کے اندر کے ڈھانچے، زیادہ مہم جوئی کرنے والے غوطہ خوروں کے لیے غاروں، سرنگوں اور گہرے سمندر کے ماحول چھپے ہوئے عجائبات کو دریافت کرنے کا ایک خوفناک موقع فراہم کرتے ہیں۔ منٹ 6 پانی کے اندر غوطہ خوری کے فوائد۔ میزبان / پیش کنندہ، پانی کے اندر غوطہ خوری صرف ایک پرجوش سرگرمی نہیں ہے، یہ بہت سے فوائد بھی پیش کرتا ہے۔ جسمانی تندرستی، ڈائیونگ ایک مکمل جسمانی ورزش ہے۔ یہ قلبی نظام کو مضبوط کرتا ہے، لچک کو بہتر بناتا ہے اور پٹھوں کی برداشت کو بڑھاتا ہے۔ دماغی بہبود، پرامن اور پرسکون پانی کے اندر ماحول آرام کو فروغ دیتا ہے اور تناؤ کو کم کرنے میں مدد کرتا ہے۔ ماحولیاتی آگاہی، غوطہ خوری فطرت اور سمندر کے ساتھ گہرے تعلق کی حوصلہ افزائی کرتی ہے، اکثر غوطہ خوروں کو سمندری تحفظ کے وکیل بننے کی ترغیب دیتی۔ نتیجہ، میزبان / پیش کنندہ، اس لیے چاہے آپ ایڈونچر کی تلاش میں ہوں، سمندری زندگی کے بارے میں مزید جاننے کے لیے تلاش کر رہے ہوں، یا صرف سطح کے نیچے پر سکون خوبصورتی سے لطف اندوز ہونے کی امید کر رہے ہوں، پانی کے اندر غوطہ خوری ہر ایک کے لیے کچھ نہ کچھ پیش کرتا ہے۔ ہمیشہ ذمہ داری کے ساتھ غوطہ لگائیں اور سمندر اور اس کی مخلوقات کا احترام کرنا یقینی بنائیں۔ آج ہمارے ساتھ شامل ہونے کے لیے آپ کا شکریہ۔ محفوظ طریقے سے غوطہ لگائیں اور آپ کی پانی کے اندر کی مہم جوئی ناقابل فراموش ہو سکتی ہے۔